अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं आपकी खिदमत में शेयर करने जा रहा हूँ पाकिस्तान रेलवे पुलिस की तहरीरी इम्तिहान का एक ओरिजिनल पेपर। ये पेपर कांस्टेबल का है, मर्द और ख़वातीन दोनों के लिए ये टेस्ट लिया गया है। इसके अलावा पंजाब पुलिस के लिए भी ये पेपर इंतहाई अहम है, तो आप दोस्तों ने वीडियो को आखिर तक देखनी है। इसी वीडियो के दरमियान में प्रिपरेशन और टेस्ट सिलेबस भी बताएंगे। तो चलते हैं पाकिस्तान रेलवे पुलिस की तहरीरी इम्तिहान की इसी पेपर की जानिब। रेलवे पुलिस किसी पेपर का पहला पार्ट जनरल नॉलेज का है, तो सवाल नंबर 1 आया हुआ है, बलूचिस्तान के गवर्नर कौन है। तो अभी जो 2025 में पेपर लिया जाएगा, आप दोस्तों के पेपर में इस तरह करंट अफेयर की सहूलत भी आएंगी। तो पाकिस्तान के फेडरल मिनिस्टर और इस तरह मिनिस्टर के बारे में याद कर लीजिए। बलूचिस्तान के गवर्नर कौन है, तो फैसल करीम कुंड ये KPK के गवर्नर है बमुताबिक 2025 के। कामरान टिसूरी ये गवर्नर है सुबसन के। और जाफ़र ख़ान, शेख जाफ़र ख़ान मंदोखिल ये गवर्नर है बलूचिस्तान की। तो हमारे पास यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट है। और सरदार सलीम हैदर ख़ान ये गवर्नर है सूबा पंजाब की, तो ये याद कर लीजिए। और जनरल नॉलेज वाली पोर्शन में दूसरा सवाल है, पंजाब असम्बली का स्पीकर कौन है। तो अभी 2025 में स्पीकर पंजाब असम्बली मलक मोहम्मद अहमद ख़ान है, सी ऑप्शन करेक्ट है। सवाल 3, चीफ इलेक्शन कमीशन कौन है। दोस्तों चीफ इलेक्शन कमीशन अभी 2025 में सिकंदर सुल्तान राजा साहब है। तो 4 ऑप्शनों में हमारे पास यहाँ पर डी ऑप्शन करेक्ट है, सिकंदर सुल्तान राजा ये चीफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है। सवाल नंबर 4 आया हुआ है, IG सन कौन है। तो IG पुलिस सन जो है अभी 2025 में गुलाम नबी मेमन साहब है, सी ऑप्शन दुरुस्त है। इसके बाद 5वां MCQs आया हुआ है, पंजाब हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस कौन है। तो अभी पंजाब हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस कौन है, जस्टिस आलिया नीलम साहिबा, जस्टिस आलिया नीलम साहिबा, बी ऑप्शन दुरुस्त है। इसके अलावा ये क्वेश्चन भी आपके पेपर में लाजमी आएगा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कौन है। तो अभी 2025 में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस यहया अफरीदी है। सवाल नंबर 6 है, स्पीकर कौमी असम्बली ऑफ पाकिस्तान कौन है। तो कौमी असम्बली की स्पीकर का नाम सरदार अयाज सादिक है। इसके अलावा ये भी याद कर लीजिए कि करंट चेयरमैन ऑफ सेनेट जो है यूसुफ रज़ा गिलानी है, ये चेयरमैन ऑफ सेनेट है। सवाल नंबर 7 है, पाकिस्तान का वज़ीर ख़ारिजा कौन है। तो अभी वज़ीर ख़ारिजा इसाक डार साहिब है। और सवाल 8 है, पाकिस्तान का वज़ीर रेलवे कौन है। रेलवे के बारे में भी आपको मालूम होना चाहिए। तो पाकिस्तान का वज़ीर रेलवे मिनिस्टर जो है इस वक्त कौन है, मोहसिन नकवी। तो मोहसिन नकवी तो नहीं है, मोहसिन नकवी वज़ीर दाखिला है। अवैस लगारी भी नहीं है, इसाक डार साहिब भी नहीं है। तो करेक्ट ऑप्शन कोई भी नहीं, इनमें से कोई भी नहीं, ऑप्शन ए ठीक है। और वैसे पाकिस्तान रेलवे 2025 की मिनिस्टर का नाम याद कर लीजिए, मोहम्मद हनीफ अब्बासी पाकिस्तान रेलवे की मिनिस्टर है। इस तरह सवाल 9 आए हुए, पाकिस्तान का वज़ीर दिफा कौन है। डिफेंस मिनिस्टर यानी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब है, डी ऑप्शन करेक्ट है। और सवाल 10 है, चेयरमैन पेमरा कौन है। पेमरा का मतलब होता है पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी। तो पेमरा का चेयरमैन जो है मोहम्मद सलीम बेग है, सी ऑप्शन दुरुस्त है। सवाल 11 आया हुआ है, उर्दू किस ज़ुबान का लफ्ज़ है। तो उर्दू तुर्की ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसकी मानी लश्कर के है। हमारे पास आखिरी ऑप्शन यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट है। फिर सवाल 12 है, कौन सा मुग़ल बादशाह उर्दू का नामवर शायर था। तो ऑप्शन ए देखिए, बहादुर शाह ज़फ़र मुग़ल बादशाह का दौर का मुग़ल बादशाह था और ये नामवर शायर था। और आखिरी मुग़ल बादशाह भी था, ये भी याद कर लीजिए। फिर सवाल 13 है, बाबाई उर्दू किसे कहा जाता है। 4 ऑप्शन है, ऑप्शन ए अल्लामा इकबाल, ऑप्शन बी प्रेमचंद, ऑप्शन सी डिप्टी नज़ीर अहमद और ऑप्शन डी मौलवी अब्दुल हक। तो मौलवी अब्दुल हक साहिब को बाबाई उर्दू कहा जाता है। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन सवाल 14 कि इस्तिआरा किस ज़ुबान का लफ्ज़ है। तो इस्तिआरा अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसके मानी उधार के है, उधार लेने के है। इस्तिआरा के मानी उधार लेने के है, ऑप्शन ए करेक्ट है। सवाल 15, हर्फ आना का मफहूम क्या है। 4 ऑप्शन है, पढ़ना, शुरू करना, या ऑप्शन बी सीखना, ऑप्शन सी इल्ज़ाम आना और ऑप्शन डी फ़िक्र होना। तो हर्फ आना इसको आप जुमले में इस्तेमाल कीजिए। मिसाल के तौर पर हमें कोई ऐसा काम नहीं करना चाहिए जिसकी वजह से हमारे ख़ानदान पर हर्फ आ जाए, इल्ज़ाम आ जाए। तो इसकी मानी क्या है, इल्ज़ाम आने के है। आगे बढ़ने से पहले व्यूअर्स यहाँ पर टेस्ट प्रिपरेशन के हवाले से भी बात करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आप दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे ब्लैक कलर में सब्सक्राइब को दबाइए, सब्सक्राइब वाले बटन को प्रेस कीजिए
اور ہماری چینل یو سی لرننگ ٹیوب کو سبسکرائب کیجیے۔ اس کے علاوہ ہماری ویڈیو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے۔ اکثر کینڈیڈیٹس کمنٹس کرتے ہیں، تو آپ دوستوں کا جو بھی کویسچن ہو اسی ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجیے، کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ہمیں ایسے کمنٹس کرتے ہیں کہ سر یہ پیپر اردو میں ہوگا یا انگریزی زبان میں ہوگا۔ تو کانسٹیبل کا جو ٹیسٹ لیا جائے گا، خواہ وہ پنجاب پولیس ہو، سندھ پولیس ہو یا پاکستان ریلوے پولیس ہو، تو کانسٹیبل کا پیپر بالکل اردو میں ہوگا، جس طرح یہ پیپر ہم آپ کی خدمت میں شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ASI اسسٹنٹ سب انسپیکٹر کا جو ٹیسٹ لیا جاتا ہے وہ انگریزی میں لی جاتی ہے۔ آپ دوستوں کے پیپر میں کرنٹ افیئر کے سوالات آئیں گے، کرنٹ افیئر کے علاوہ اردو کے سوالات ہوں گی، انگریزی کے سوالات بھی آئیں گی، بیسک میتھس میٹرک لیول تک آسان سی سوالات ہوں گی، ریاضی کی۔ اس کے علاوہ 10-15 سوالات مطالعہ پاکستان یعنی پاکستان اسٹڈی سے، اس کے ساتھ ساتھ اسلامیات اور جنرل نالج سے ہوں گی۔ میں اپنے چینل پر پولیس کانسٹیبل کی سینکڑوں کی تعداد میں پاسٹ پیپرز اپلوڈ کر چکا ہوں۔ آپ دوست یوٹیوب پر اس طرح سرچ کر سکتے ہیں، پولیس کانسٹیبل پیپر بائی یو سی لرننگ ٹیوب، تو تمام کے تمام پیپر دیکھیے، پولیس کانسٹیبل پیپر بائی یو سی لرننگ ٹیوب اس طرح سرچ کیجئے، تو میری وہ تمام ویڈیو یوٹیوب پر آپ کو شو کر دی جائیں گی۔ تو تمام ویڈیو کو دیکھیے، خواہ وہ پنجاب پولیس کے ہو، سندھ کے ہو، ریلوے پولیس کے ہو یا KPK کے۔ تو ویورز مزید کچھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ویڈیو کافی لمبی ہوگی۔ ہم نے آپ دوستوں کو ٹیسٹ سلیبس بھی بتایا اور ٹیسٹ پریپریشن کے حوالے سے بھی گائیڈ کیا، تو چلتے ہیں پیپر کی جانب۔ اس کے علاوہ آپ دوستوں کا جو بھی کویسچن ہو اسی ویڈیو کے کمنٹس میں بتائیے۔ تو پاکستان ریلوے پولیس 2025 کسی پیپر میں سوال 16 آیا ہوا ہے، ردیف کی لغوی معنی کیا ہے؟ ردیف کی لغوی معنی ہے گھوڑے پر سوار کی پیچھے پیچھے چلنا، سی آپشن کریکٹ ہے۔ اور سوال 17 ہے مطلع کی لغوی معنی کیا ہے؟ مطلع یہ نکلا ہے طلوع سے، اور طلوع ہونے کی جگہ کو کیا کہا جاتا ہے؟ مطلع کہا جاتا ہے، یعنی جہاں سے کسی نظم کا آغاز ہوتا ہے، کوئی نظم جب شروع ہوتی ہے تو اس کو مطلع کہا جاتا ہے، اور کوئی نظم جب ختم ہوتی ہے تو اس کے اختتام کو مقطع کہا جاتا ہے۔ مقطع بھی یاد کر دیجئے۔ سوال 18، حمد کی لغوی معنی کیا ہے؟ حمد کی لغوی معنی اللہ تعالیٰ کی شان بیان کرنا ہے، ڈی آپشن کریکٹ ہے۔ سوال 19، ربائی میں کتنے شعر ہوتے ہیں؟ تو ربائی میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ تو ربائی کے معنی 4 کے ہے، تو اس وجہ سے ربائی میں 4 مصرے ہوتے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کیجئے دوستو۔ سوال 20 ہے ہائیکو کے کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ تو یہ بھی اہم سوال ہے، 3 مصرے ہوتے ہیں، ہائیکو میں 3 مصرے ہوتے ہیں۔ اور سوال 21 آئے ہوئے تلمیح سے کیا مراد ہے؟ تو کسی خاص واقعہ یا جگہ کی طرف اشارہ کرنے کو تلمیح کہا جاتا ہے، کسی جگہ کی طرف اشارہ کرنا۔ آخری آپشن ڈی آپشن درست ہے۔ پھر ہمارے پاس سوال نمبر 22 ہے ورکوٹ کس کا افسانہ ہے؟ 4 آپشن ہے، ڈی آپشن کریکٹ ہے۔ ورکوٹ یہ لکھی ہے، یہ افسانہ ہے غلام عباس صاحب کا، ڈی آپشن درست ہے۔ سوال 23، مغل دور میں کس زبان کو سرکاری زبان کا درجہ حاصل تھا؟ مغل دور میں سرکاری زبان کا درجہ حاصل تھا فارسی زبان کو، فارسی کا آپشن کریکٹ ہے، آپشن سی ٹھیک ہے۔ سوال 24، فیض احمد فیض کس شہر میں پیدا ہوئی؟ فیض احمد فیض یہ پنجاب کے شہر سیال کوٹ میں پیدا ہوئی تھی۔ سوال 25، شاعر مزدور کسے کہا جاتا ہے؟ تو احسان دانش کو، احسان دانش کو شاعر مزدور کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بچوں کا شاعر اسماعیل میرٹی کو کہا جاتا ہے، یہ بھی ایکسٹرا سوال ہے، آئیے یہ بھی یاد کر لیجئے۔ پھر سوال 27 ہے قائد اعظم کی وفات پر قومی پرچم کتنے دن سرنگو رہا؟ 32، 20، 30 دن یا 40 دن؟ تو قائد اعظم کی وفات پر قومی پرچم یہ سرنگو رہی 40 دن تک۔ آخری آپشن ڈی آپشن درست ہے۔ اور سوال 28 ہے پاکستان کا دوسرا آئین کیسا تھا؟ پہلا آئین 1956 کو نافذ کیا تھا جو کہ صدارتی تھا، دوسرا آئین 1962 کو، یہ بھی صدارتی تھا کیونکہ اس میں زیادہ تر اختیارات صدر کے پاس تھے، اور 1973 کا آئین پارلیمانی تھا۔ پھر سوال نمبر 29 دیکھیے، سر سید احمد خان کو سر کا خطاب کب ملا؟ سر سید احمد خان کو سر کا خطاب ملا تھا 1888 میں۔ اور سوال 30 آیا ہوا ہے پہلی گول میز کانفرنس کب ہوئی؟ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس پہلی مرتبہ ہوئی تھی 1930 کو لندن میں، تو ڈی آپشن کریکٹ ہے 1930۔ تو یہ رہا ریلوے پولیس کانسٹیبل کا پارٹ نمبر 1۔ اسی اوریجنل پیپر میں ہم نے 30 تک سوالات ڈسکس کی، ہمارے پاس پورا پیپر موجود ہے، 100 تک سوالات ہمارے پاس موجود ہے، تو انشاءاللہ باقی سوالات 100 تک سوالات پارٹ نمبر 2 اور پارٹ نمبر 3 میں اپلوڈ کروں گا 100 تک سوالات۔ تو آپ دوست یوٹیوب پر اس طرح سرچ کر سکتے ہیں پاکستان ریلوے پولیس کانسٹیبل پیپر پارٹ 2 بائی یو سی لرننگ ٹیوب،
اور پاکستان ریلوے کانسٹیبل پیپر پارٹ 3 بائی UC لرننگ ٹیوب. آپ دوست یوٹیوب پر اس طرح سرچ کر سکتے ہیں. ہماری ویڈیو کو لائک کیجئے, چینل کو سبسکرائب کیجئے. تھینکس فار واچنگ.